अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसा वाक़या जिसे सुनकर शायद आपके होश उड़ जाएंगे। ये वाक़या है अल्लाह के वली हज़रत राहत मियाँ सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह और ट्रेन का, कि जब अल्लाह के वली ने नमाज़ पढ़ी तो ट्रेन वहीं पर रुक गई। आखिर कैसे रुक गई एक वली की करामात से ट्रेन, जानेंगे हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। मोहतरम नाज़रीन किराम, जिन अज़ीमुश्शान बुज़ुर्ग, जिन आला मकाम हस्ती का तज़किरा और करामत हम आपके सामने लेकर आए हैं, उनका नामे इसमें गिरामी है। आफ्ताब हिदायत, महताब विलायत, सिराजुस सालिकीन, राहतुल आशिकीन, हुजूर ख्वाजा सूफ़ी राहत हसन शाह अल मारूफ ख्वाजा राहत मियाँ सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह। आप राहत मियाँ सरकार रहमतुल्लाह अलैह हुजूर सुल्तानुल आशिकीन हज़रत मखदूम इनायत पाक हसन रहमतुल्लाहि ताला अलैह के साहबजादे हैं। आपकी विलादत बासादत 26 मुहर्रमुल हराम 1343 हिजरी को सदर बाजार लखनऊ शरीफ में हुई। नाज़रीन मोहतरम, लखनऊ में मस्जिद फजलुर रहमान के करीब मदरसा तालीमुल कुरान से आपने दीनी तालीम का उलूम हासिल किया। इस मदरसे के तुलबा से लेकर मुदस्सिरीन तक सब आपका अदब व एहतराम किया करते थे, आपका अदब व ताज़ीम किया करते थे। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत ख्वाजा इनायत हसन शाह इनायत पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह के विसाले मुबारक के बाद आप हज़रत राहत मियाँ सरकार रहमतुल्लाह अलैह दरबार शाह रज़ा यानी दादा मियाँ सरकार रहमतुल्लाह अलैह और दरगाह ख्वाजा इनायत पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह की सज्जादा नशीन पर फाइज हुए, यानी आप वहाँ के सज्जादा नशीन हुए। आपकी सज्जादगी पर रौनक अफरोज़ होने के कुछ अरसा बाद जज्ब की कैफियत यानी मस्त या मजजूबियत इस कदर आप पर गालिब हुई, इस कदर आप पर बढ़ गई कि आप हज़रत राहत मियाँ सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह उर्स पाक के मौके पर भी मसनद शरीफ के करीब तशरीफ़ न लाते। खुलफा और मुरीदैन के इसरार और दरख्वास्त करने पर अगर आप हज़रत राहत मियाँ सरकार रहमतुल्लाह अलैह मसनद पर तशरीफ़ ले भी आते तो कुछ ही मिनट में उठकर अपने हुज़्रा मुबारक में हुज़्रा शरीफ में चले जाते। आप हज़रत राहत मियाँ सरकार रहमतुल्लाह अलैह के दौरे सज्जादगी में अक्सर मसनद शरीफ खाली ही पाया गया, लेकिन जज्ब की जो कैफियत थी वो ज़ईफ़ुल उम्री में पैदा हुई और ये कैफियत हमेशा की नहीं थी, बल्कि कभी कभार ऐसा होता था कि आप पर जज्ब की कैफियत तारी हो जाती थी। कई दिन तक आप पर यह कैफियत तारी रहती थी। आप एक सालिक दरवेश थे। ख्वाजा राहत पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह मादरजात वली हैं। बचपन से ही आपके ज़ाते ग्रामी से करामातों का ऐसे ज़हूर होने लगे थे कि तमाम तर शोहरा इन करामातों की वजह से फैल चुका था और आपको लोग जानते थे कि आप एक अज़ीमुश्शान बुज़ुर्ग वाले ख़ानदान से हैं, जो कि सिफ़तें आप रहमतुल्लाह अलैह में भी पाई जाती थी। नाज़रीन मोहतरम, आपकी बहुत सारी करामात है, जिसमें से एक हैरत अंगेज़ करामात आज हम आपके लिए लेकर आए हैं, जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही, साथ ही साथ आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह से आपकी अक़ीदत मजबूत भी हो जाएगी। तो नाज़रीन मोहतरम, वाक़या कुछ इस तरह है कि एक मरतबा का जिक्र है, हुज़ूर राहतुल आशिकीन हज़रत ख्वाजा सूफ़ी राहत हसन शाह अल मारूफ राहत मियाँ सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह खानकाह शरीफ लखनऊ में जलवा अफरोज़ थे। अचानक आप हज़रत राहत मियाँ सरकार रहमतुल्लाह अलैह ने मुरादाबाद का सफ़र तय करने की ख्वाहिश ज़ाहिर फरमाई। कुछ मुरीदैन के हमरा आप राहत मियाँ सरकार रहमतुल्लाह अलैह चार बाग रेलवे स्टेशन पहुँच गए। मालूम हुआ कि ट्रेन कुछ लेट है। मुरीदैन ने टिकट खरीदे और प्लेटफॉर्म पर ट्रेन का इंतज़ार करने लगे और वहीं पर बैठ गए। कुछ देर बाद प्लेटफॉर्म पर ट्रेन तो आ गई। सब लोग जल्दी ट्रेन में बैठ गए और गाड़ी के छूटने का वक्त हो गया। ठीक उसी वक्त आप हज़रत राहत मियाँ सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने एक मुरीद को लोटे में पानी लाने का हुक्म फरमाया। मुरीद ने पानी पेश किया और आपने रेलवे स्टेशन पर ही वज़ू फरमाना शुरू कर दिया। लोग आपको हैरत से देख रहे थे कि ट्रेन जाने वाली है और ये बुजुर्ग तो वज़ू फरमा रहे हैं।
آپ حضرت راحت میاں سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ نے اطمینان سے اور خوب اچھی طرح سے وضو فرمایا۔ مرید خیال کرنے لگا کہ حضرت آخر یہ کیا معاملہ ہے؟ کیا حضرت کو واقعی میں ٹرین ریلوے اسٹیشن پر مل جائے گی؟ کیا حضرت ٹرین کو جان بوجھ کر چھوڑ رہے ہیں؟ وضو فرمانا شروع کر دیا تھا اور خوب اچھی طرح سے وضو فرما لیا تھا۔ مرید نے خیال کیا اب حضرت کو گاڑی ملنا تو مشکل ہے، یعنی اب حضرت ٹرین میں نہیں بیٹھ پائیں گے، ٹرین نکل جائے گی، یقیناً گاڑی چھوٹ ہی جائے گی۔ یہ تو خواجہ راحت میاں سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ یہاں تنہا رہ جائیں گے یا تمام مریدین کو گاڑی تبدیل کرنی پڑے گی۔ مرید سوچ رہا تھا کہ یا تو میاں اس میں بیٹھ نہیں پائیں گے یا پھر تمام مریدین کو گاڑی چینج کرنا پڑے گی۔ حیرت کی انتہا اس وقت نہ رہی جب آپ حضرت راحت میاں سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ نے رومال شریف پلیٹ فارم پر بچھا کر نماز پڑھنا شروع کر دی۔ لوگوں کو یقین ہو گیا کہ اب کسی بھی قیمت پر گاڑی تو نہیں ملے گی، یعنی ٹرین چھوٹ جائے گی اور ٹرین میں ہم سفر نہیں کر پائیں گے اس ٹرین میں، کیونکہ ٹرین بالکل چلنے کو تیار تھی اور ٹرین ڈرائیور ہارن پر ہارن بجا رہا تھا، لیکن ٹرین 1 انچ بھی آگے نہیں بڑھ سکی تھی۔ ٹرین کو کئی بار چیک کیا گیا کہ آخر کیا وجہ ہے، کہیں ٹرین میں کوئی گڑبڑی تو نہیں آ گئی، ٹرین خراب تو نہیں ہو گئی یا انجن کام کیوں نہیں کر رہا، لیکن سب کچھ برابر تھا، لیکن گاڑی آگے نہیں بڑھ رہی ہے۔ لائن کلیئر ہے، سگنل آن ہے، ہری جھنڈی بار بار دکھائی جا رہی ہے، مگر ٹرین ہے کہ آگے بڑھنے کا نام نہیں لے رہی۔ ادھر خواجہ راحت پاک رحمت اللہ تعالی علیہ نہایتی سکون کے ساتھ نماز میں مشغول ہیں۔ جب پورے اطمینان کے ساتھ نماز سے فارغ ہو کر آپ حضرت راحت میاں سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ ٹرین میں بیٹھ گئے تو فوراً ہی اچانک گاڑی چل پڑی۔ یہ منظر چار باغ ریلوے اسٹیشن پر موجود تمام تر لوگوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اور سبھی لوگ یہ سمجھ گئے کہ آپ حضرت راحت میاں سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ کے انتظار میں ہی یہ ٹرین رکی تھی، اور جیسے ہی آپ نماز سے فارغ ہو کر ٹرین میں تشریف لائے، ٹرین اپنے آپ ہی چلنے لگی۔ جو ٹرین بار بار چلانے پر بھی نہیں چل رہی تھی، راحت میاں سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ کے تشریف رکھتے ہی وہ ٹرین چلنے لگی۔ لوگ آپ کی بزرگی کے تہہ دل سے قائل ہو گئے اور سب نے یہ تسلیم کیا کہ آپ حضرت راحت میاں سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ولی کامل ہیں، ایک درویش ہیں اور ایک فقیر صفت انسان ہیں، وہ فقیر جو کئی لوگوں کی بگڑیاں بنا سکتا ہے۔ واللہ عالم بالصواب۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے، تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام کے صدقے، پروردگار عالم ہم سب کو بھی ہر برے کام، ہر برے اعمال سے بچائے رکھے اور ہمیں نیک راستے پر، صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں تمام تر انبیاء کرام اور تمام تر اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیشن میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل پیغام اولیاء کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔